आंसू का कतरा रब मान जाता है। वो 7 समुद्रों का मालिक किस चीज़ पे मानता है? एक आंसू का कतरा। ये सिद्दीक साहब ने ये बात सुनी होगी, क्योंकि ये तो मेरे पास जुमा पढ़ते इनको पता होगा, लेकिन आपके लिए हो सकता है ये बात नहीं हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल कौम, आपका ये वाक़या है कि रिवायत है, ये हदीस मुबारक है बाकायदा, कि उनके ऊपर ना कहत आ गया। जैसे आज हमारी थोड़ी थोड़ी हालत वैसे, लेकिन हमें पता नहीं लग रहा। हालात तंग हो गए हैं, रिज़्क़ की तंगी है, घर में झगड़े हैं, बारिशें बहुत कम हो रही हैं जी, हर बंदे को नुकसान हो रहा है। तो ये भी एक वही वाला सिस्टम है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का ये वाक़या है कि कुछ बंदे जो है ना इकट्ठे हुए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास गए और जाकर अर्ज़ की कि रब के कलीम, हालत बड़ी ख़राब हो गई है। क्या हुआ है कि बारिश बंद हो गई है, कहत आ गया, ज़मीनें बंजर हो गई हैं, जानवर भूख और प्यास की वजह से मर रहे हैं, दूध खुश्क हो गया, हालात बड़े ख़राब हैं। ऐ रब के कलीम, आप दुआ कीजिए अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए, अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, अपनी कौम को फरमाया कि चलो मेरे साथ। सबको पकड़ा और एक सहरा में गए, बड़ा सारा मैदान था। वहाँ पर जाकर ना आपने नमाज इस्तिस्क़ा, जो उस वक़्त जो उनका मामूल था उस हिसाब से उन्होंने जो भी इबादत थी जिस तरह भी था वो किया। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, और ये भी हमेशा याद रखें कि नबी की दुआ कभी भी रद्द नहीं होती, कभी भी किसी भी नबी की दुआ रद्द नहीं की जाती। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाए, आवाज़ आई कि मूसा तेरी दुआ नहीं कबूल हो सकती। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम परेशान कि बारी ताला क्यों? तो आवाज़ आई कि मूसा, तेरे इस पूरे मजमे में ना एक बंदा, कितने, 10 नहीं, 100 नहीं, 1000 नहीं, एक बंदा ऐसा है जिसको 40 साल हो गए वो हमारी नाफरमानी पे नाफरमानी कर रहा है। एक मर्तबा भी उसने हमारा नाम नहीं पुकारा, एक मर्तबा भी उसने अपनी पेशानी हमारी बारगाह में नहीं झुकाई, हमेशा हमारे हुक्म की नाफरमानी कर रहा है। उसी एक बंदे की नहूसत, उस एक बंदे की नाराज़गी की वजह से मैंने सारी कौम के ऊपर यह अज़ाब मुसल्लत कर रखा है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रब तआला ने हुक्म दिया कि मूसा, उस बंदे को इस मजमे से बाहर फेंक मार, दुआ फ़ौरन कबूल होगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जलाल में ऐलान फरमाया कि कौन ऐसा बदबख्त है जिसको 40 साल हो गए कि रब ताला की बारगाह में नहीं गया और नाफरमानियाँ कर रहा है, जिसकी वजह से सारी कौम के ऊपर इस वक्त मुसीबत पड़ी है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मुसलसल 2 से 3 मरतबा ऐलान फरमाया, कोई बंदा बाहर नहीं निकला। लेकिन ये है कि सब एक दूसरे को देखने लग गए। तो फिर जो गुनहगार था ना मुझ जैसा, उसको पता लग गया कि यार मेरी बात हो रही है। फिर उसने पता क्या किया, शोर नहीं डाला, उसको भी पता था ये रब ताला के है ना वो मामलात हैं, वो जैसे जिसको मर्ज़ी नवाज दे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ऐलान कर रहे हैं, कोई बंदा नहीं निकला। तो जिसको मुखातब किया जा रहा था, जिसके बारे में बात की जा रही थी, उसको पता लग गया कि मेरी बात है। उसने क्या किया कि ऐसे कपड़े के अंदर ना मुंह छुपा लिया, अपना मुंह छुपा के ना तो रब ताला की बारगाह में अर्ज़ करता, बारी ताला रुसवाई से बचा ले मुझे। अगर आज मैं इनके सामने आ गया ना तो इस मजमे में मेरा भाई भी खड़ा है, मेरा बाप भी खड़ा है, मेरा बेटा भी खड़ा है, मेरी बीवी भी होगी, मेरे बच्चे भी होंगे, सब होंगे, रिश्तेदार होंगे। अगर उनके सामने मुझे जाहिर कर दिया गया और मैं सामने आ गया तो बारी ताला मेरा भरम टूट जाएगा, बारी ताला मैं जलील और रुसवा हो जाऊंगा। रिश्तेदार, कबीले वाले, महल्ले वाले, इलाके वाले, शहर वाले मुझे छोड़ेंगे नहीं, बारी ताला मुझे माफ़ कर दे। ये रिवायात में लिखा हुआ मिलता है कि उसने उस बंदे ने ना ऐसे मुंह छुपाया,
منہ چھپا کے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ کی. اور کیا تھا؟ توبہ کر رہا ہے، معافیاں مانگ رہا ہے، گڑ گڑا رہا ہے. روتے روتے کیا ہوا کہ آنکھ سے ایک آنسو کا قطرہ بہہ نکلا، بس ایک آنسو کا قطرہ. اب ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اعلان کر رہے ہیں، ادھر وہ بندہ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کر رہا ہے اور بار بار معافی مانگ رہا ہے اور رو رہا ہے اور رب تعالیٰ کو منا رہا ہے. تو ادھر سے کیا ہوا کہ رحمت کی بارش چھما چھم برسنا شروع ہو گئی، چھما چھم برسنا شروع ہو گئی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے پریشان، عرض کی کہ باری تعالیٰ ابھی تو کوئی بندہ اس مجمع سے نکلا ہی نہیں، ابھی تو فرما رہا تھا کہ جب تک وہ نہیں نکلے گا تب تک دعا قبول نہیں ہوگی، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ تو رب تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، جس کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی تھی میں نے اسی کی وجہ سے بارش برسا دی ہے، جس کی وجہ سے نہیں ہو رہی تھی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران کہ یا اللہ یہ کیسا ماجرا ہو گیا کہ جس کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی تھی اسی کی وجہ سے بارش برس گئی. تو رب تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، جس نے ہمیں ناراض کر رکھا تھا نا، جس کی وجہ سے ساری قوم کے اوپر یہ مصیبت آئی ہوئی تھی، اسی نے ہمیں راضی کر لیا اور میں اس سے راضی ہو گیا ہوں. اب وہ میرا دوست بن گیا، میرا خلیل بن گیا. اسی کی وجہ سے، اسی کے صدقہ سے میں نے پوری قوم کے اوپر سے عذاب کو ہٹا دیا اور رحمت کی بارش برسا دی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ باری تعالیٰ تیرا محبوب ذرا زیارت تو کروا کہ کون سا تیرا محبوب بندہ ہے جس کی وجہ سے یہ سارے معاملات حل ہو گئے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا موسیٰ، میں ظاہر بھی جانتا ہوں، غیب بھی جانتا ہوں. جو میرے سامنے ہے، جو مجھ سے پوشیدہ ہے، جو بھی کچھ ہے سب میں جانتا ہوں. اگر میں چاہتا تو میں تجھے کہہ سکتا تھا کہ اے موسیٰ فلاں بن فلاں بن فلاں بن فلاں یہ بندہ ہے جس کی وجہ سے پوری قوم کے اوپر یہ عذاب ہے، اس کو اٹھا کے باہر پھینک مار. تو میں کہہ سکتا تھا، لیکن میں نے اس وقت نہیں کہا جب وہ ہمارا مجرم تھا. میں نے تو اس وقت اس کا پردہ فاش نہیں کیا. اب تو وہ میرا محبوب بن گیا، میرا دوست بن گیا. اب تجھے میں کیسے بتا دوں کہ موسیٰ اس بندے کی وجہ سے پوری قوم کے اوپر عذاب آیا تھا. تو اس کو منانا تو بڑا آسان ہے، ایک آنسو کا قطرہ اور ہم مان جاتا ہے جی. تو وہ بنی اسرائیل قوم تھی، ایک بندہ تھا جس کی وجہ سے پوری قوم کے اوپر مصیبت آئی. تو جہاں پر پورے محلے بھرے پڑے ہوں بے نمازیوں سے، وہاں پہ کیا ہوگا؟ استغفر اللہ. جہاں پر محلے کے محلے سود خوروں سے بھرے پڑے ہوں، وہاں پہ کیا ہوگا؟ جہاں پر محلے کے محلے ایسے لوگوں سے بھرے پڑے ہوں جنہوں نے اپنی بہنوں کے حق مارے ہوئے ہوں، پھر وہاں پہ کیا ہوگا؟ پھر حالات ہمارے سامنے جو ہو رہے ہیں